बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। ये है हमारा आईनी और कानूनी व्लॉग। थोड़ी मुश्किल सिचुएशन है, लेकिन कोशिश करके देखते हैं शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात वाली सिचुएशन, कि शायद आप लोगों को कुछ समझ आ जाए। तो कोशिश करने में क्या हर्ज है। मुल्क में जारी ताज़ा आईनी बहरान का आप सब लोगों को पता है। इसके ऊपर तकरीबन दर्जन से ज़ायद जो कानूनी माहिरीन हैं, उनकी राय मैंने अब से कुछ देर पहले सुनी, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर भी और वैसे भी उनसे बात करके भी। तो हर किसी की राय जो है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। और सदर मुमलिकत की ट्वीट के बाद जिस नुक्ते पर आइन खामोश नज़र आ रहा है, वहाँ ये सब अपनी अपनी राय देते नज़र आते हैं। जिनको सदर मुमलिकत की बात से इत्तेफाक नहीं है, वो मुबैना तौर पर उनकी गैर ज़िम्मेदारी का अंसर जो है उसको ज़्यादा हाईलाइट करते हैं कि जनाब सदर के मातहत अमला उनकी बात नहीं मान रहा, इंतहाई गैर ज़िम्मेदारी का मुजाहरा है, और फिर सदर से ही इस्तीफ़े का मुतालबा भी कर रहे हैं। जबकि जिनको सदर का नुक्ता समझ आ रहा है वो कह रहे हैं कि सदर को फौरी तौर पर अपने अमले के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर देनी चाहिए। और मेरा ज़ाती ख्याल भी ये है कि ये कार्रवाई अब तक इनिशिएट हो जानी चाहिए थी, वरना इस पर सवालात उठेंगे भी और अब उठ भी रहे हैं कि आपके अमले ने अगर आपकी बात नहीं मानी तो आपने क्या कार्रवाई की, कुछ इनिशिएट किया या नहीं किया। इस सवाल के जवाब से आपका केस मजबूत या कमज़ोर हो सकता है। रही बात सदर के इस्तीफ़े की, तो फ़िलहाल उसका इम्कान नहीं है। सदर अपनी मुकर्ररा मुद्दत से लंबे अरसद तक के लिए सदर रहेंगे, क्योंकि नए सदर के इंतखाब के लिए सूबाई असम्बलियों का होना बड़ा ज़रूरी है। और जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते उस वक्त तक सूबाई असम्बलियाँ नहीं आएंगी और फिर इसी तरह नया सदर नहीं आएगा। इसलिए इसी सदर से गुजारा करें, क्योंकि जब तक आपने देखा नया वज़ीर आज़म नहीं आ गया, काकड़ साहब नहीं आ गए, तब तक शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म के तौर पे काम कर रहे थे। इसलिए जब तक नया सदर नहीं आएगा तो इसी सदर से गुजारा करना पड़ेगा। अब आ जाए ज़रा तकनीकी नुक्ते पर। पहली बात तो ये है कि ये समझ लें आप कि जब भी कोई बिल सदर के पास भेजा जाए तो उनके पास दो इख्तियार होते हैं। यहाँ से एक जो व्लॉग है हमारा वो थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा, इसलिए बड़े ध्यान से सुनना। मैं रिपीट कर देता हूँ। सदर के पास जब भी कोई बिल जाता है मंजूर होने के लिए तो उसके पास दो इख्तियार होते हैं। पहला ये कि वो उसे मंजूर कर ले, दूसरा ये कि बिल से इत्तेफाक ना करते हुए उसे मज़ीद तरामीम के लिए वापस भेज सकता है। असम्बली भेज दे या सेक्रेटेरिएट भेज दे कि इसके ऊपर मज़ीद तरामीम करें, जो कि सदर साहब के बकौल उन्होंने किया। और ये बिल जो है सीक्रेट एक्ट बिल, इसको उन्होंने अपने अमले से कह के वापस भेजा, लेकिन बकौल उनके अमले ने उनकी बात नहीं सुनी। अब यहाँ सवाल ये है कि अगर अमले ने वापस नहीं भेजा तो क्या 10 दिन के बाद वो खुद ब खुद कानून बन गया? ये जो बिल था वो कानून की शक्ल इख्तियार कर गया? यहाँ पर आता है अब सबसे अहम और बारीक नुक्ता, जिसके ऊपर असल फैसला होना है, जिसके ऊपर बहुत सारे कानूनी माहिरीन की जो राय है वो मुझे डिफरेंट नज़र आई, लेकिन आइन की रूह से जो लिखी गई चीज़ है उसकी रूह से मैं आपको बता देता हूँ। अगर तो ये बिल कौमी असम्बली और सेनेट के मुश्तरका इजलास से मंजूर होकर सदर के पास पहुंचता और सदर 10 दिन के अंदर मंजूर या मुस्तरद ना करते तो ये बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर लेता। ये बात दुरुस्त है। अगर पार्लियामेंट और सेनेट के मुश्तरका इजलास से ये सदर के पास जाता, लेकिन ये बिल मुश्तरका इजलास से नहीं गया। अगर कोई बिल कौमी असम्बली और सेनेट से अलग अलग मंजूर होकर सदर के पास पहुंचे तो उसके लिए 10 दिन में मंजूरी ना मिलने या मुस्तरद ना करने पर खुद ब खुद कानून बन जाने की बात गलत है। 10 दिन में मंजूरी वाली जो बात है वो दूसरे मरहले में होना थी, यानी अगर ये बिल मुश्तरका इजलास से मंजूर होकर सदर साहब के पास जाता। मुश्तरका इजलास तो हुआ ही नहीं, मुश्तरका इजलास से तो गया ही नहीं। ये तो सेनेट का अलग इजलास हुआ, कौमी असम्बली का अलग इजलास हुआ, एक से अलग मंजूर हुआ, दूसरे से अलग मंजूर हुआ, देन ये प्रेसिडेंट के पास गया था। इसलिए मुश्तरका इजलास से नहीं गया था। तो वो 10 दिन में मंजूर या मुस्तरद होने की सूरत में कानून बनने वाली बात इस पहले मरहले में लागू नहीं होती, वो दूसरे मरहले में होनी थी। अच्छा, दूसरा अहम नुक्ता ये है कि वज़ीर कानून के मुताबिक, या जो भी अभी तक रिकॉर्ड सामने आया उसके मुताबिक, जो दस्तावेज़ात में लिखा जा चुका है कि सदर पाकिस्तान को ये दोनों बिल 8 अगस्त को मौसूल हुए। लेकिन इससे भी अहम बात यह है कि कौमी असम्बली तो अगले ही दिन यानी 9 अगस्त को तहलील हो गई, यानी जिस दिन भेजा गया सदर के पास उससे एक दिन बाद कौमी असम्बली ही तहलील हो गई। अब जब कौमी असम्बली ही तहलील हो गई तो सदर ने बिल वापस किसको भिजवाने थे? ये तो क्वेश्चन मार्क है ना। अगर सदर ने वापस भिजवाने थे तो किसको भिजवाते? उन्होंने तो अभी सेक्रेटेरिएट को भिजवाए ना कि भाई आप इनको मैं वापस कर रहा हूँ या सेक्रेटेरिएट को भेज रहा हूँ। लेकिन अगर तरमीम के लिए वापस भिजवाने थे तो किसने करनी थी तरमीम? जाहिर बात है असम्बली ने करनी होती है। तो असम्बली तो तहलील हो गई, ना सदर ने दस्तखत किए,
نہ اسمبلی نے مشترکہ اجلاس بلا کر دوسرا راؤنڈ شروع کیا تو بل قانون کی شکل کیسے بن سکتا ہے؟ پہلے راؤنڈ میں قانون صرف تب بن سکتا تھا اگر صدر خود دستخط کر دیتے، جو کہ انہوں نے نہیں کیے. تو بل کا بغیر صدر کے دستخطوں کے پاس ہونا آرٹیکل 75 کے تحت ممکن ہی نہیں ہے انٹل انلیس کہ دوسرا راؤنڈ نہ ہوتا، یعنی مشترکہ اجلاس سے یہ بل نہ گیا ہوتا. لہٰذا اب ان بلز کو اگر قانون کی شکل بنانا ہے تو وہ آنے والی کوئی اسمبلی اس کو قانون بنا سکتی ہے، از خود ایٹ دا مومنٹ یہ نہیں بن سکتا. یہ ہے قانونی آئینی پوزیشن. لیکن چونکہ اس قانون کو جس طرح سے کانٹروورشل سچویشن یا پوزیشن دے دی گئی ہے، تو اس ترمیمی بل کے قانون بننے کا باقاعدہ گزٹ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے. اب گزٹ نوٹیفیکیشن پر جو تاریخ لکھی گئی ہے وہ 18 اگست کی ہے، یعنی 18 اگست سے یہ بل قانون کی شکل اختیار کر گیا. یہ اس کا نوٹیفیکیشن گزٹ میں جاری کر دیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ صدر کی جانب سے بل کی توثیق ہو گئی ہے. اب گزٹ نوٹیفیکیشن میں صدر کی جانب سے بل کی توثیق ہونے کو وہ کس طرح سے لے رہے ہیں کہ صدر صاحب نے دستخط نہیں کیے اور یہ 10 دن بھی گزر گئے، اس لیے سمجھا کہ توثیق ہو گیا، جبکہ یہ پہلا راؤنڈ تھا. پہلے راؤنڈ میں یہ 10 دن والی شرط نہیں ہے. بے شک آپ آئین کا آرٹیکل 75 کھول کے دیکھ لیں، اس میں سیکنڈ راؤنڈ میں یہ والی شک ڈالی گئی ہے. آئی نو کہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ہو گیا ہے، بہت کم لوگ اس کو سمجھ پائیں گے. یہ ایسا تکنیکی نکتہ ہے جس میں نہ تو زیادہ لوگوں کو اتنی دلچسپی ہے، نہ اتنا کوئی غور سے سمجھ رہا ہے، لیکن سٹل اگر کسی ایک آدھ کو بھی سمجھ آئے، چند لوگوں کو بھی سمجھ آ جائے، تو میں سمجھوں گا کہ تھوڑی محنت وصول ہو گئی. تو اب اس سارے معاملے پر ایوان صدر میں الگ مشاورت جاری ہے، ایک اجلاس وہاں پر چل رہا ہے، اور دوسرا تحریک انصاف اس بل کے اوپر میٹنگز پہ میٹنگز کر رہی ہے، اور ان کی جو قانونی ٹیم ہے اس نے اس بل کا جائزہ لیا ہے. اور جو ایوان صدر سے ٹویٹ جاری ہوا، ظاہری بات ہے ان کا عارف الوی صاحب سے بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کا تو کوئی رابطہ ہوا ہوگا. تو اس بل کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. اس کے 2 طریقے ہیں. اب پہلا طریقہ یہ ہے کہ اس بل کو تحریک انصاف چیلنج کر دے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے کے شروع کر دے آگے انیشیٹ جو بھی طریقہ کار ہے. دوسرا یہ ہے کہ صدر کے پاس بھی یہ اختیار ہے، جیسے میں نے پہلے کے ولاگ میں بتایا تھا کہ صدر واحد پرسنالٹی ہے یا پورٹ فولیو ہے جس کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے کسی بھی معاملے پر رہنمائی لے سکتا ہے. یہ اتھارٹی کسی اور چیف ایگزیکٹو کے پاس نہیں ہے، لیکن صدر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے کسی بھی معاملے کی آئینی قانونی تشریح کرنے کی درخواست کر سکتا ہے. تو سمپل ایک لیٹر بھی لکھ دیں گے صدر، تو سپریم کورٹ اس معاملے کی تشریح کر سکتی ہے. تو یہ 2 طریقے ہیں. پھر پاکستان تحریک انصاف کا اس سارے معاملے پر اعلامیہ بھی آج جاری ہوا ہے، اور اس اعلامیہ کے مطابق صدر مملکت کی جو ٹویٹ ہے اس کی روشنی میں عدالت عظمیٰ سے فوری رجوع کا فیصلہ کیا گیا ہے. ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ قومی اور عدالتی سطح پر صدر مملکت کے موقف کی بھرپور حمایت کا بھی اعلان کیا گیا ہے. پارلیمان کی بقا اور سلامتی کے لیے خوف و خدشات سے اوپر اٹھ کر موقف اختیار کرنے پر صدر مملکت سے اظہار تشکر بھی کیا گیا ہے. اور پھر پی ٹی آئی نے اپنے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ اہم ترین قانونی مسودے کی توثیق کے عمل میں صدر مملکت کا موقف ہر لحاظ سے غیر معمولی اور سنجیدہ ترین اقدامات کا متقاضی ہے. صدر مملکت کے فیصلوں کو ان کی منشا اور مرضی کے بغیر غیر مؤثر بنانے کی کوشش ہر لحاظ سے شرمناک، غیر آئینی اور ناقابل قبول ہے. اس لیے اس معاملے کو فوری سپریم کورٹ کے سامنے رکھیں گے اور چیف جسٹس سے اس کی ہر پہلو سے تحقیقات کے ذریعے ذمہ داروں کے تعین اور محاسبے کی بھی استدعا کی جائے گی. اب اس سارے معاملے پر بہت سارے دیگر جو سیاسی لیڈران ہیں دوسری جماعتوں کے، اکا دکا تو جو ٹی وی پر آ کے تھوڑا بہت بول رہے ہیں یا اس کو پریزیڈنٹ کے موقف کو نگیٹ کر رہے ہیں، وہ الگ، لیکن جو لیڈرشپ لیول سے آواز اٹھنی چاہیے وہ بالکل خاموشی ہے. اس کے اوپر ابھی اس طرح سے آواز نہیں آ رہی. سراج الحق کا میں نے بیان دیکھا ہے جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے پر سپریم کورٹ کو سو موٹو نوٹس لینا چاہیے. سو موٹو نوٹس تو اب وہ نہیں لیں گے کیونکہ قانون کی شکل وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کی وجہ سے وہ انہوں نے روکے ہوئے ہیں سو موٹو نوٹسز لینا. لیکن ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جو 2 طریقے میں نے آپ کو بتائے، یا تو کوئی آئینی درخواست چلی جائے سپریم کورٹ میں، یا پھر پریزیڈنٹ اپنے طور پر اس کی تشریح کے لیے کہیں. لیکن وہ تب ہوگا جب پریزیڈنٹ یہ سمجھیں کہ یہ بل ابھی قانون نہیں بنا. لیکن جس طرح سے وہ معافیاں تلافیاں مانگ رہے ہیں
उससे ये लग रहा है कि वो हार चुके हैं या हिम्मत हार बैठे हैं, उन्हें लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता, इसलिए उन्होंने ट्वीट इस अंदाज से किया जिससे बहुत सारे लोगों को ये तासुर गया कि शायद अब सदर उस तरह से इनिशिएट नहीं करेंगे जिस तरह से करना चाहिए। तो सदर करे ना करे, पीटीआई ने तो ऐलान कर दिया है, और भी कोई इसमें फ्रीक बनता है या नहीं बनता है इस बारे में आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक के लिए इतने, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।